बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप मुझे मेरे डिजिटल प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में एक तो ये जो शाह महमूद कुरैशी साहब किसान एहतजाज में पहुंचे F9 पार्क इस्लामाबाद में, इस मौके पर जो हुआ उसकी बात करेंगे। इसके साथ साथ ये जो किसान एहतजाज है, ये कितनी बड़ी मुसीबत है हुकूमत के लिए, ये हुकूमत के कुछ हलकों में डिस्कस हुआ है। और साथ ही हुकूमत एक और मामले पर बहुत परेशान है। ये जो आपको इस्लामाबाद कंटेनरिस्तान नजर आया है, हुकूमत परेशान है, हाथ पांव फूल गए हैं। बल्कि मैं अगर ये कहूं कि हुकूमत थर थर कांप रही है तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि लड़ाई बहुत अजीब फेज में दाखिल हो गई है। और इमरान खान साहब जो हैं वो इस प्रेशर को मुसलसल बढ़ाते जा रहे हैं। इमरान खान साहब अपनी तकरीर में, अपने एक्शंस में, अपनी तैयारियों में, अपनी मीटिंग्स में मुसलसल जो पैगाम दे रहे हैं वो पैगाम यह है कि प्रेशर बढ़ेगा, हर गुजरते लम्हे के साथ प्रेशर बढ़ेगा। और इमरान खान साहब वो प्रेशर बढ़ा रहे हैं। इसके अलावा एक बहुत हसास खबर है। ये हसास खबर कौमी असेंबली में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के सामने दी गई। बहुत हसास मामला है, इसे रखा गया और ये कौमी सलामती से जुड़ा मामला भी है। इस बारे में भी बात करेंगे। और डार साहब के लिए, इसहाक डार साहब के लिए कुछ पक्का बंदोबस्त करने की तैयारी है, इस बारे में भी बात होगी इस वीडियो में। सबसे पहले इमरान खान साहब की बात। इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने आज लाहौर में वकीलों से खिताब किया। ये जो खिताब था वकीलों से, इसमें जो शुरका की तादाद थी वो अच्छी थी, बहुत अच्छी नहीं थी, अच्छी थी। कुछ मिसमैनेजमेंट हुई, लेकिन बहरहाल इमरान खान साहब के जितने बड़े जलसे हैं, जिस कदर बड़ी तादाद में लोग कनेक्ट कर रहे हैं, इमरान खान साहब के बारे में हर शख्स आपको यह बता रहा है। अंसार अब्बासी जैसा नाकिद भी इमरान खान के बारे में कह रहा है कि इमरान खान साहब तमाम स्टेक होल्डर्स के लिए परेशानी बन चुके हैं, मुसीबत बन चुके हैं। और सभी इस वक्त इमरान खान साहब से इस वक्त जो है वो खतरा महसूस कर रहे हैं। तो शुरका की तादाद बहुत बड़ी ना होना, इसमें कुछ मिसमैनेजमेंट के मामला थे, कुछ ग्रुपिंग के मामला थे, लेकिन फिर भी एक रीजनेबल तादाद थी। जो एक्सपेक्ट किया जा रहा था उससे कुछ कम थी। मगर इमरान खान साहब ने यहां पर यह बताया कि हफ्ते से, ये जो सैटरडे है, इससे वो तहरीक शुरू करने जा रहे हैं। इसी तहरीक में इमरान खान साहब फिर इसको आगे बढ़ाएंगे, प्रेशर बढ़ाएंगे और इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च की कॉल देंगे। इमरान खान साहब का यह कहना है कि जब मैं कॉल दूं तो आपको साथ निकलना है। वो चकवाल में, गुजरांवाला में, हर शहर में, हर प्लेटफॉर्म पर किसानों से बात करते हुए, वकला से बात करते हुए, मईशतदानों से बात करते हुए मुसलसल हर एक से यही कह रहे हैं कि जब मैं आपको कॉल दूंगा आपको साथ निकलना है। और हुकूमत जो है वो इस कॉल पर मुसलसल परेशान है। आपको राना सनाउल्लाह साहब जो हैं उनकी गुफ्तगू में मुसलसल नजर आ रहा है कि परेशानी बढ़ती जा रही है और हुकूमत जो है वो घबराई हुई है। इसीलिए हुकूमत ने ड्रोन वगैरह भी मंगवा लिए। ये ड्रोन के जरिए लोगों पर शेल मारने की तैयारी कर रहे हैं। और हमारा मीडिया इस वक्त क्या कर रहा है, जो किसानों का एहतजाज है, इसके मामले में हमारा मीडिया सिवाय एक बोल चैनल के, ARY भी इनकी कवरेज नहीं कर रहा, बाकी चैनल्स भी कवरेज नहीं कर रहे। हमारा मीडिया इनके मामले में बाकायदा हुकूमत के आगे हाथ बांध के खड़ा हो गया है। हुकूमत ने इश्तिहारात के जरिए, धमकियों के जरिए मीडिया को बहलाया, फुसलाया, डराया, धमकाया और मीडिया भी इनकी बोली बोल रहा है। बहुत बड़ा इवेंट है, हजारों की तादाद में किसान पहुंचे हैं। जितनी बड़ी तादाद में इनकी गाड़ियों के मनाजिर, इनके पहुंचने के मनाजिर हैं वो, और फिर इस्लामाबाद में जिस तरह से इनके लिए कंटेनर्स लगाए गए, इंतजामात किए गए, उससे नजर आ रहा है कि क्या इन किसानों की तैयारी, इनके इरादे हैं। 3-3 लाख रुपए के बिल लेकर ये बैठे हुए हैं। ये बता रहे हैं हमारी कॉस्ट ऑफ इनपुट जो है वो बहुत बढ़ गई है, हमारे लिए अब काश्तकारी करना मुसीबत हो गया है, हम सब कुछ आपको दे देंगे तो खाएंगे क्या। किसान तो नारा लगा रहे हैं, जेड़ा बोए वही खाए, जो बोएगा वही खाएगा। तो किसान ये नारा लगा रहे हैं और ये मुसीबत बन जाएंगे किसान। इनकी तादाद बहुत बड़ी। शाह महमूद कुरैशी साहब इनके पास पहुंचे थे, वहां पर हुकूमत ने बदतमीजी की, बाकायदा तौर पर पुलिस को हिदायत थी। यानी आप एक शख्स को जो खुद किसान भी है उसको जाने से कैसे रोक सकते हैं। आपने किसानों को एक जगह दे दी कि F9 पार्क में एहतजाज करो, वहां भी अगर कोई जाना चाहता है तो आप कहेंगे नहीं जा सकता। अब शाह महमूद कुरैशी साहब जाना चाहते, वो पूछ रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पूरी पूछ रही है कि रोक किस कानून के तहत सकते हैं। जवाब नहीं था। इस्लामाबाद पुलिस शाह से ज्यादा शाह की वफादार पुलिस है और ये मुसलसल ट्विटर पे आके, सोशल मीडिया पे आके बताते हैं कि हम पंजाब से आई शख्सियात के सियासी अज़ाइम। ये आपका काम है, आप पुलिस हैं, आप एहतजाज करने वालों को प्रोटेक्शन देंगे, आप आम शहरी को प्रोटेक्शन देंगे। हुकूमत जो जिम्मेदारियां आपको देगी
وہ آئینی ہوگی تو آپ انجام دیں گے. لیکن پولیس جو ہے وہ انتہائی بے شرمی کے ساتھ خوشی خوشی استعمال ہو رہی ہے، کیونکہ پولیس کے بڑے اس وقت کمپرومائزڈ ہیں، اور وہ کمپرومائزڈ بڑے جو ہیں وہ استعمال ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں، یہ چیئرمین نادرا طارق ملک صاحب نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے اجلاس میں بتایا کہ حساس معلومات رکھنے والے 500 سے زائد لوگ پاکستان میں کام کرنے کے بعد پاکستان کی شہریت چھوڑ کر بیرون ملک چلے گئے ہیں، اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے ان کے اس انکشاف کے بعد شہریت چھوڑنے والوں کی فہرست طلب کر لی ہے. ان سے یہ بھی سوال ہوا کہ نادرا میں خود ان کے ادارے میں کرپشن پر کتنے لوگ نکالے گئے، تو انہوں نے کہا کہ نادرا نے 43 لوگوں کو کرپشن کے الزامات کی بنیاد پر نکالا، جبکہ 2600 لوگوں پر ابھی تحقیقات جاری ہیں. اور نور عالم خان نے، جو پاکستان تحریک انصاف سے لوٹے ہو کر یہاں پر پہنچے ہوئے ہیں، انہوں نے بھی پوچھا کہ کرپشن کی بنیاد پر نکالے گئے لوگوں کو دوبارہ بھرتی بھی کیا گیا، جس پر کمیٹی نے نکالے جانے کے بعد دوبارہ بھرتی ہونے والوں کی تفصیلات بھی طلب کر لی. لیکن حساس معاملہ ہے، حساس ترین معلومات کا اپنے پاس خزانہ رکھنے والے لوگ جو ہیں وہ چیئرمین نادرا بتا رہے ہیں کہ وہ ملک سے چلے گئے ہیں. بہت سیریس ہے یہ معاملہ. اس کے علاوہ اسحاق ڈار صاحب، جن کو لانے کی تیاری ہو رہی ہے، مفتاح صاحب کو بھگانے کی تیاری ہو رہی ہے، وہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں ان کے بارے میں خبر یہ ہے کہ انہوں نے اپنے وکیل کے ذریعے عدالت کو یہ بتایا ہے کہ وہ آنا چاہتے ہیں، وہ آئیں گے تو آنے پر ان کو گرفتار نہ کیا جائے. ڈار صاحب کا یہ کہنا ہے کہ وہ آئیں گے، سرنڈر کریں گے، اور عدالت کے سامنے پھر وہ خود کو عدالت کے رحم و کرم پر چھوڑ دیں گے. اور اب عدالت نے نیب سے اس سلسلے میں 23 ستمبر کو جواب طلب کر لیا ہے. مجھے نون لیگ کے ایک صاحب نے بتایا ہے کہ ہمارے پاس یہ یقین دہانی موجود ہے کہ نیب ڈار صاحب کو گرفتار نہ کرنے کی یقین دہانی دے دے گی، اور اس کے بعد ڈار صاحب آ جائیں گے. ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کے بعد نیب جو ہے، جس طرح سے آپ کو نظر آ رہا ہے 50 سے زائد کرپشن ریفرنسز جو ہیں وہ ایسے کر کے کارپٹ کے نیچے پہنچ چکے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ نیب پھر آگے بھی یہ کام کرے گی، ڈار صاحب کو مشکلات نہیں ہوں گی. ڈار صاحب جو ہیں وہ وزیر خزانہ بنیں گے، اور مفتاح اسماعیل صاحب جو ہیں وہ ان کے بغل بچہ بنیں گے. مفتاح اسماعیل صاحب کو ممکنہ طور پر وزیر مملکت برائے امور خزانہ کی ذمہ داری دی جا سکتی ہے، اور وہ پھر ڈار صاحب کے نیچے، ڈار صاحب کے ساتھ کام کریں گے. نون لیگ میں گروپ ہے جو کہہ رہا ہے کہ نہیں، مفتاح صاحب نے بہت شاندار کام کیا ہے، مفتاح صاحب کے ساتھ یہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن میاں نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو یہ لگتا ہے کہ ان کے آنے سے پہلے ڈار صاحب کچھ چیزیں سنبھال لیں گے، حالات بہتر ہوں گے، پنجاب کی حکومت گرائی جائے گی، جس کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو ڈرا کر، بہلا کر، پھسلا کر، پچکار کر یہ کہا جا رہا ہے کہ بچہ جمورہ استعفیٰ دے اور گھوم جا. اور پھر جب وہ استعفیٰ دے دیں گے، نمبر 186 کے گولڈن نمبر سے نیچے آ جائے گا، تو بلیغ الرحمان صاحب کہیں گے کہ چودھری پرویز الہی صاحب ذرا اعتماد کا ووٹ تو لیجئے. حکومت جائے گی، اور پھر حمزہ کی حکومت یا نون لیگ کی حکومت جسے دینا چاہیں نہ بھی بنے، تو کام یہ ہوگا کہ بلیغ الرحمان صاحب کے ہاتھ میں سب کچھ آ جائے گا، اور اس کے بعد بلیغ الرحمان صاحب کے ہاتھ میں سب کچھ آ جانے کے بعد یہاں میاں نواز شریف صاحب لاہور میں اتریں گے. مریم کا ارادہ ہے وہ میاں صاحب کے استقبال کے لیے خود جائیں. حمزہ سے میاں صاحب بہت بری طرح سے ناراض ہیں، نون لیگ کے سورسز یہ بھی بتا رہے ہیں. اور اسی سلسلے میں ایک خبر اشارہ دیتے ہوئے رانا ثناء اللہ نے بھی ہمیں دے دی ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو صوبائی حکومتیں وفاق کے خلاف استعمال ہوں گی اس لانگ مارچ میں، یعنی پنجاب میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے، خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے، تو جو صوبائی حکومتیں استعمال ہوں گی ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. صوبائی حکومتوں کے خلاف وفاق کیا کارروائی کرے گا؟ وفاق کرے گا یہ کہ گورنر راج کی طرف بڑھ سکتا ہے، یہ اشارہ دیا ہے. بہرحال اس پوری لڑائی میں سب کو مل کر جانا ہوگا عدالت، اور پھر وہاں سے ایک نیا فیصلہ، ایک نیا راستہ سامنے آ سکتا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں.